अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊँ, आज की वीडियो मेरी बहुत ही अहम है। हमारे माशरे में ये वाली जो मुनाफ़क़त है बहुत ज़्यादा फैल रही है, जिसकी वजह से बहुत सारे जो घर हैं वो ख़राब होते जा रहे हैं, बहुत सारे रिश्ते जो हैं वो ख़राब होते जा रहे हैं। अच्छा, आप लोगों ने मेरी इस वीडियो को जो है ना गौर से देखना है और इस बात को गौर से समझने की कोशिश करनी है, ना कि आप लोगों ने ये समझना है कि शायद मैं किसी के खिलाफ वीडियो बना रही हूँ। तो आप लोगों ने ये सोचना है कि आया क्या ये बातें आपके अंदर मौजूद तो नहीं हैं, और इसको अपने अंदर से ख़त्म करने की कोशिश करनी है। हमारे यहाँ होता ये है कि लड़कियाँ पहले बेशक अपनी माँ को कुछ जानती हों या ना हों, बेशक सारा दिन सोई रहती हों, कभी भी कोई काम ना किया हो, लेकिन भाई की शादी करने के बाद वो माँ की इतनी ज़्यादा खैरख्वाह बन जाती हैं कि वो जो आने वाली भाभी नाम की लड़की होती है ना, वो उन्हें बहुत ही ज़ालिम और बदतमीज़ इंसान लगने लग जाती है। अच्छा, ऐसा नहीं है कि हर कोई ऐसा होता है, लेकिन मैं बताऊँ ना कि 100% में से अगर हिसाब लगाया जाए तो 80% घरों में ऐसा ही होता है। औरत ही औरत का घर ख़राब कर रही है। अगर आप मेरी इन बातों को आज गौर से सुनेंगे तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग अपने घरों को दुरुस्त कर सकेंगी। ये एक वीडियो देखने से आप अपनी ज़िंदगी को बहुत पुरसुकून बना सकती हैं। बेशक आप नंद हैं या फिर आप भाभी हैं या फिर आप एक सास हैं। अच्छा, इन रिश्तों को जोड़ कर रखने में घर के मर्दों का भी बहुत बड़ा रोल होता है, जो कि आजकल के मर्द अदा नहीं कर रहे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि नंद को इतना बुरा क्यों समझा जाता है? उनमें कौन-सी ऐसी ख़ामियाँ होती हैं जो आगे जाके जो है ना भाभी ही नहीं बल्कि बच्चे जो होते हैं ना उनके, उनको वो भी बुरा समझने लग जाते हैं। वो ऐसी क्या गलती करती हैं? क्या वजह है जिसकी वजह से उनको बुरा समझा जाता है? अच्छा, जिन घरों में नंदों की और भाभीयों की दोस्ती होती है ना, वो घर बहुत पुरसुकून होते हैं। नंदों की सबसे बुरी आदत पता क्या होती है? वो ये होती है कि वो नाशुक्री करती हैं। नाशुक्री कैसे करती हैं? मसलन जब भाई के घर वो रुकने के लिए आती हैं ना, तो जिन चीज़ों पर उन्हें शुक्र अदा करना चाहिए ना, उन बातों पर वो शिकवे करना शुरू कर देती हैं, शिकायतें करना शुरू कर देती हैं। फ़ॉर एग्ज़ाम्पल, जिस तरह से अगर कोई बेटी जो है अपनी माँ के घर रहने के लिए आती है, उसकी भाभी जो है ना उसको खाना बना के दे रही है, उसको उसके सारे काम कर रही है, तो वो उसमें कीड़े निकालना शुरू कर देती है। या फिर जो है ना जब किसी के घर जाएँ ना, तो आपको चाहिए कि उनकी शुक्रगुज़ारी करें। उनके अगर कोई चीज़ अच्छी नहीं भी आपको लग रही ना, तब भी उसकी तारीफ़ करें। ये नहीं है कि उसकी चीज़ों में कीड़े निकालने शुरू कर दें। देखिए, आप उस घर में मेहमान की तरह जाती हैं, मेहमान होती हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा कितनी देर रह लेंगी वहाँ पर? 10 दिन रह लेंगी, 15 दिन रह लेंगी, ज़्यादा से ज़्यादा महीना रह लेंगी। लेकिन आपको ये बात सोचनी चाहिए कि उसमें रहना आपकी भाभी नहीं है, वो घर जो है ना उनका ही होता है। बहुत सारी लड़कियाँ जो होती हैं वो ये वाली बात कहती हैं कि हम ये हमारे बाप का घर है, हम अपने बाप के घर में आई हैं। देखिए, अगर बाप का घर है ना, तो फिर बाप के घर को बाप का घर बनाकर रखें, उसे समझें, उसमें बस जाएँ आके। ये नहीं है कि वहाँ पर मेहमानों की तरह आप चारपाई पे चढ़ के बैठ जाएँ और कहें कि भाभियाँ जो हैं वो आपकी खिदमतें करती रहें। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो भाभी होती है वो भी इंसान होती है। अच्छा, माएँ भी अहम किरदार अदा कर रही होती हैं। वो बेटियों के साथ बहू की इतनी बुराइयाँ कर देती हैं कि उनका दिल ही भर जाता है भाभियों से। नफ़रत पैदा हो जाती है ना उनके दिल में। माँओं को भी सोचना चाहिए कि वो किसी के बारे में बात कर रही हैं, औरत के बारे में वो बात कर रही हैं, वो उनके बेटे की जो है ना ज़िंदगी है, उनके बेटे की लाइफ़ पार्टनर है। वो अपने बेटे का ही घर ख़राब कर रही हैं, बेटे का ही घर उजाड़ रही हैं। तो सोचना चाहिए कि अगर आपकी बेटी भाभी के साथ अच्छा बर्ताव करेगी ना, तो उसे आते हुए जब वो आएगी, उसको बहुत अच्छा एक प्रोटोकॉल दिया जाएगा उस घर में, उसकी रिस्पेक्ट मिलेगी उसे, भाभी खुश होके मिलेगी। भाई जो है वो जाते वक़्त भी खुश होकर जो है ना उसको अलविदा कहेंगे बहन को। देखिए, अगर बहन जो है वो इस तरह से आएगी कि घर में फ़साद करवा देगी, तो फिर बाद में पता क्या कहते हैं कि अच्छा हुआ जान छुट्टी चली गई अपने घर। देखें, अपने आप को ऐसा बनाएँ कि कोई आपको याद करे।
تو ماؤں کے اس رویے کی وجہ سے بہن بھائی جو ہوتے ہیں نا وہ بھی ایک دوسرے سے الگ ہو جاتے ہیں۔ اچھا، اب بات کر لیتے ہیں کہ بعض جگہ پر نندیں بہت اچھی ہوتی ہیں، لیکن بھابھی ایسی مل جاتی ہے کہ وہ نندوں کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی۔ وہ سوچتی ہے کہ ہمارے شوہر کی کمائی پر صرف ہمارا حق ہے، اس کی بہنوں کا یا ماں باپ کا کوئی حق نہیں ہے۔ اچھا، اتنی بڑی بیوقوفی کرتی ہیں خواتین، وہ یہ کیسے سوچ سکتی ہیں؟ بھابھیوں کو بھی چاہیے تھوڑا سا دل بڑا کریں۔ دیکھیں، بعض اوقات بھائی بہن کی لڑائی کروانے میں بھابھیوں کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے، بہنوں کو بھی بڑا مان ہوتا ہے بھائیوں پر، اور تھوڑا سا جو ہے نا آپ لوگ دھیان کیا کریں، تھوڑا سا احتیاط کیا کریں، خیال کیا کریں۔ اور نندیں جب یہ کہتی ہیں نا کہ ہمارے باپ کا گھر ہے، تو میں نے پہلے بھی بتایا، تو پھر انہیں چاہیے کہ گھر کو سنبھال لیں، آ کے بھابھیوں پر مسلط نہ ہوں کہ وہ ان سے اکتا ہی جائیں۔ گھروں میں بہت سکون رہتا ہے اس طرح سے، اگر آپ لوگ اس طرح آ کے اپنی بھابھیوں کے ساتھ ریلیشن شپ رکھتی ہیں نا تو گھر میں بہت سکون رہتا ہے۔ تو بھابھی کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کو ذرا سی باتیں جو ہے نا نہ بتائیں، چھوٹی چھوٹی سی اگر آپ لوگ باتیں اپنے شوہر کو بتاتے رہیں گے تو میں آپ لوگوں کو بتاؤں، اکثر ہوتا یہ ہے کہ اگر ساس نے تھوڑی سی بات کر لی وہ جلدی سے شوہر کو بتا دی، اگر نند نے کوئی بات کر لی تو جلدی سے شوہر کو بتانا شروع کر دی۔ دیکھیں، جب شام کو وہ تھکے ہارے کام سے آتے ہیں نا، تو جب آپ ان کو شکایتیں لگانا شروع کر دیتی ہیں کہ آج یہ ہو گیا، آج فلاں نے مجھے یہ کہہ دیا، فلاں نے یہ کہہ دیا، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ انہیں سب کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے، وہ مجبور ہوتے ہیں، وہ کچھ کہہ نہیں سکتے۔ جب آپ بار بار بتا کر انہیں دکھانے کی کوشش کرتی ہیں نا، پھر وہ دیکھنا ہی چھوڑ دیتے ہیں، پھر وہ نا اکتا جاتے ہیں، وہ سارا دن کام کرتے ہیں، اس کے بعد پھر آ کر جب آپ لوگ ایسا کرتے ہیں تو وہ پھر پریشان جو ہے نا ہو جاتے ہیں۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ مرد جب گھر کے ماحول ایسا ہوتا ہے نا تو پھر وہ زیادہ تر گھر سے باہر رہنا شروع کر دیتے ہیں، تو وہ مرد جو ہے نا وہ گھر پر نہیں رہتے۔ دیکھیں، جس گھر میں سکون نہیں ہوتا نا، نند بھابھیوں کی آپس میں بنتی نہیں ہے نا، اس گھر میں سب سے زیادہ پریشانی جو ہوتی ہے نا وہ ایک مرد کو ہوتی ہے۔ مرد بہت پریشان رہتا ہے، نہ تو وہ اپنی ماں باپ کو چھوڑ سکتا ہے، نہ اپنی بہنوں کو چھوڑ سکتا ہے، اور نہ اپنی بیوی کو چھوڑ سکتا ہے۔ دونوں رشتے ہی اسے بہت پیارے ہوتے ہیں، والدین بہن بھائی بھی بہت پیارے ہوتے ہیں، خون کے رشتے ہوتے ہیں، اور جو بیوی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے ان میاں بیوی کے درمیان جو ہے نا ایک عجیب محبت پیدا کی ہوتی ہے، وہ محبت جو کہ ایک دوسرے کے دل سے نہیں نکال سکتا کوئی بھی۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہے نا تو میاں بیوی جو ہے نا ان کے دل میں کوئی تیسرا جگہ نہیں لے سکتا۔ میاں بیوی کا رشتہ اتنا پکا ہوتا ہے، میرے رب نے فرمایا ہے کہ میاں بیوی کا جو رشتہ ہے نا وہ میری نشانیوں میں سے ایک ہے، اس نے کسی رشتے کو بھی نشانی نہیں قرار دیا، صرف ایک میاں بیوی کے رشتے کو جو ہے نا میرے رب نے ایک اپنی نشانیوں میں سے قرار دیا ہے۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ جو ہے نا اپنے شوہر کے ساتھ بھی کوآپریٹ کریں، چپ رہیں، نہ وہ خود دیکھے گا نا تو پھر آپ انہیں بتائیں، ورنہ وہ دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ سارا کچھ دیکھتا ہے۔ تو اگر وہ خود دیکھیں گے نا تو پھر وہ آپ سے ہمدردی بھی کریں گے، پھر وہ آپ کی سائیڈ بھی لیں گے۔ تو جو ہے نا گھر کا ماحول خراب نہ کریں۔ تو میری آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی، اگر ویڈیو میں سے آپ کو کچھ سبق ملا ہو، کچھ سمجھ آئی ہو تو آپ نے مجھے کمنٹ میں لازمی بتانا ہے۔ تو یہی آج کی چھوٹی سی ویڈیو تھی، ملوں گی کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔